नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप सभी का खैर मकदम है कश्मीर न्यूज़ ट्रस्ट में। पेश है आज का उर्दू खबरनामा। खबरों की तफसील से पहले आज की अहम सुर्खियों पे एक नज़र। वस्ती कश्मीर के ज़िले बडगाम के सोईपुर इलाके में 13 साला तालिब इल्म की लाश दरख्त पर लटकी हुई पाई गई। मासूम बच्चे की मौत से इलाके में कोहराम। अफजल गुरु की 8वीं बरसी पर ज़्यादातर कारोबारी सरगर्मियाँ ठप, सड़कों से पब्लिक ट्रांसपोर्ट गायब। ज़िले बडगाम में डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन इंतखाबात में धान लिया। नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडरान का हुकाम पर इल्ज़ाम। श्रीनगर जम्मू कौमी शहरा पर पसिया गिर आने से ट्रैफिक में खलल। कौमी शहरा पर सफ़र करने वाले मुसाफिर पहले ट्रैफिक कंट्रोल रूम से राब्ता कायम करे, ट्रैफिक हुकाम। खबरों की तफसील से पहले लेते हैं एक ब्रेक। जम्मू कश्मीर इंडस्ट्रीज लिमिटेड की खुसूसी पेशकश। सिल्क फैक्ट्री राजबाग, गवर्नमेंट वूलन मिल्स बेमना, जॉइनरी मिल्स पापोर और बरी ब्राह्मणा जम्मू में तैयार करदा दिलफरेब, खूबसूरत और दिलकश मसनूआत। एक्सपीरियंस सेंटर कम सेल्स आउटलेट्स शहीदी चौक जम्मू, राजबाग शोरूम में दस्तियाब। सार्फिन अपनी मनपसंद ऐशा की खरीदारी मुनासिब कीमतों पर कर सकते हैं। हर रंग व हर डिजाइन में दस्तियाब, ज़ेबाइश व आराइश से भरपूर। आइए मौके का फायदा उठाए और मौसमी सरमा में नरम, मुलायम और खूबसूरत ऊनी कपड़ों और दीगर मसनूआत की खरीदारी करें। ब्रेक के बाद आपका दोबारा खैर मकदम है और अब खबरों की तफसील। आज वस्ती कश्मीर ज़िले बडगाम के सोईपुर इलाके में तब कोहराम मच गया जब अपने ही घर के सामने एक बगीचे में 13 साला बच्चा शाहिद फारूक की लाश एक दरख्त पर लटकी हुई पाई गई। शाहिद फारूक रवा महीने की 3 तारीख को अचानक घर से गायब हुआ था। वालिदैन ने पुलिस स्टेशन में गुमशुदगी के बारे में पहले ही रिपोर्ट दर्ज करवाई थी, लेकिन अनथक कोशिशों के बावजूद कोई अता पता नहीं चल सका था। आज सुबह बच्चे की लाश को दरख्त पर लटका हुआ पाया गया। पुलिस इतला मिलते ही जाई वारदात पर पहुंच गई और लाश को अपनी तहवील में ले लिया। उसका पोस्टमार्टम करवाया गया और फिर लाश को लवाहकीन के सुपर्द कर दिया गया। लवाहकीन ने पुलिस से गुजारिश की है कि फौरी तौर तहकीकात के ज़रिए पता लगाया जाए कि मासूम बच्चे के कत्ल में कौन मुलविस है। मगर पुलिस कि 2 दो बच्चस गमत तम साथ गब तम साथ FIR ये कत सही ना दो पूर शक यह मातामाल मतलब यह गसान दप यह द्राव गर 4 बज बगन 4:30 तान शाम बान तान कोर फोन मे दोप अंदाजन मतलब यह गसान चीर तह गसान मातामाल अम मूजूब चोट ना अम दो पर्चा कहें पे गई कम पे गई बेक दो ये कुल लोग मतलब कोर फोन वोन कोर तमाम रिश्तेदार या एहताब आव कौन रिश्तेदार तुम दोप ना अस नश आव कहें वक्त गई पुलिस चौकी FIR। तुवा मुतमईन पुलिस दुता तुम भरोसा कि करो इन्वेस्टिगेट पुलिस करा अहन कर पुलिस तमी कत तमो दोप ानो आय तम छान यप आय दोप अगर तुम सोन टीम पे कुछ जाए जरूरत अस कर इन्फॉर्मेशन इसमो टीम है तुम पन्नस बुनियादस पे इंसानस पे शक बारस में इंसानस पे हको शक कर क्या हको कर तमें आय जमीन न्याय कह न्याय कह तनाजा तमिस हको कर इन्वेशन ये मोल सह खुदा रचन तूत लगाव। आज वादी के कई अजला में कारोबारी सरगर्मियाँ ठप रही। प्राइवेट गाड़ियों की आहुजाही जारी थी, लेकिन पब्लिक ट्रांसपोर्ट कम कलील ही सड़कों पर देखी गई। आज के दिन 2013 को पार्लियामेंट पर हमला करने के इल्ज़ाम में मोहम्मद अफजल गुरु को तिहाड़ जेल में तख्तेदार पर लटकाया गया था।
ادھر جگہ جگہ سیکورٹی فورسز کے اہلکاروں کو کسی بھی احتجاج سے نمٹنے کے لیے سڑکوں پر تعینات کیا گیا تھا۔ ڈی ڈی سی چیئرمین اور وائس چیئرمین عہدوں کے لیے جو انتخابات ضلع بڑگام میں منعقد کیے گئے تھے، نیشنل کانفرنس کے لیڈران نے اسے دھاندلیہ قرار دیتے ہوئے زبردست احتجاج کیا ہے۔ الیکشن میں حصہ لینے والے نمائندوں نے انتظامیہ پر الزام عائد کیا ہے کہ انہیں ڈرایا اور دھمکایا گیا۔ ساتھ یہاں پڑھیں گے، انہوں نے یہ پہلے ڈی سی صاحب کو کہا ساتھ، مگر ڈی سی صاحب نے اسی ٹائم بولا چیری بنیں گے، مگر چیری اگر ڈالنی تھی کم سے کم ڈی سی صاحب نے ہمیں پہلے ہی یہ کہا جو یہاں زیادہ بک کرے گا میں 2 سال اس کو سزا دوں گا۔ آپ کو یہ معلوم نہیں ہے کہ میں کیا کر سکتا ہوں، مگر اگر چیری کا یہ طریقہ نہیں ہے، میں اس وقت وہاں کھڑا تھا مگر میں بول نہیں سکتا تھا۔ جب ڈی سی صاحب نے ہمیں پہلے یہ کہا چپ کر کے بیٹھا، جو میں کروں گا وہی ہوگا۔ چیری کا طریقہ اتنا بنانا تھا، ایسے پھر کرنا تھا، لپیٹ کے نیچے ڈالنا تھا، پھر ایسے اٹھانا تھا ایک بندے کو۔ اس نے ایک کاغذ کو 2 بنایا، پھر بعد میں کیا کہا اس ہال کا ممبر نہیں ہوگا وہ جو یہ چیڑی اٹھائے گا۔ اس نے یہ کیا جو بندہ باہر سے لایا اس کو پیچھے رکھا، جس بندے کو اٹھانے دیا اسی کے سامنے اس نے نام لکھے، اسی کے سامنے اس نے فولڈ کیا، اسی کے سامنے اس نے اس بندے کو ڈھکیل دیا پیچھے، جو بندہ وہیں کھڑا تھا اسی کو چیری اٹھانے دیا۔ ہم یہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، ڈی سی صاحب کو انصاف مانگ رہے ہیں، چیریاں دوبارہ ڈالو، ووٹ کو کیا ہو گیا اس کے ساتھ ہمیں کوئی غرض نہیں ہے۔ جو اس کو کرنا تھا اس نے کیا، مگر جو چیری ہے وہ چیری غلط ہے۔ آپ چیری کا یہ دوبارہ کیجیے، پورا اندازی دوبارہ کرنے کے ہاں پورا، تب تک ہم پروٹیکٹ پہ ہیں۔ ان کے حق میں ووٹ ڈالے وہ ہم نہیں کہہ سکتے، ہم 9 بندے اس وقت یہاں پہ بھائی کھڑے ہیں، اس لیے کھڑے کہ ووٹ دو کہاں سے آئے۔ چلو اس میں ہم یہ جادی کی الیکشن کی بات نہیں کریں گے۔ اگر ڈی سی صاحب چاہے اوپن الیکشن کرے، کیونکہ اس وقت ڈی سی آفس بڑگام میں میٹنگ چل رہی ہے، جس کو چیئرمین بنایا اس کے پاس ٹوٹل 5 بندے ہیں، 9 بندے اس وقت پروٹیکشن پر ہیں۔ آج بڑگام پولیس نے غیر قانونی ادویات کا کاروبار کرنے والے 3 افراد کو ایک ناکے کے دوران گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس بیان کے مطابق مذکورہ نوجوان پولیس کی نظروں سے بچنا چاہتے تھے، لیکن پولیس نے 3 نوجوانوں کو موقع پر ہی در لیا۔ ان نوجوانوں سے 10 گرام ہیروئن، 2 لیٹر کوڈین فاسفیٹ کے علاوہ کئی نشہ آور ادویات ضبط کر لی گئی۔ پکڑے گئے افراد میں مزمل احمد خان، مختار احمد وانی، رفیع احمد ڈار شامل ہے۔ پولیس نے اس ضمن میں تینوں کے خلاف FIR درج کر کے مزید تحقیقات شروع کر دی ہے۔ جنوبی کشمیر کے ضلع اننت ناگ کے قمر ویری ناگ میں دوران شب لوگوں نے 2 لٹیروں کا تعاقب کر کے انہیں پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ لٹیروں نے دوران شب ایک مقامی مسجد سے 23,000 روپے لوٹنے کے علاوہ 6 دکانوں میں ڈاکہ ڈال دیا تھا۔ پکڑے گئے لٹیروں کی شناخت شبیر احمد شاہ اور منظور احمد ملک ساکن منزگام کلگام کے بطور ہوئی ہے۔ پولیس نے کیس درج کر کے گرفتار شدہ شبیر احمد اور منظور احمد سے مزید پوچھ گچھ شروع کر دی ہے۔ آج جموں کے ضلع رجوری کے کھاواس لٹی میں اس وقت 11 افراد زخمی ہوئے جب ایک ٹیمپو گاڑی جس میں وہ سفر کر رہے تھے لڑک کر ایک کھائی میں جا گری۔ نمائندے کے مطابق 11 افراد میں سے 2 کو شدید چوٹیں لگی ہے، جنہیں تشویشناک حالت میں GMC جموں ہسپتال روانہ کیا گیا اور باقی 9 افراد کو مقامی ہسپتال میں طبی معائنہ کیا گیا۔ حادثے کی خبر سنتے ہی مقامی لوگوں اور پولیس کی کاوشوں سے تمام افراد کو کھائی سے باہر نکالا گیا۔ آج PhD کامرس آف انڈسٹریز کے نمائندے نے انڈین بینک کے نمائندوں سے ایک خوشگوار ماحول میں تبادلہ خیال کیا۔ یاد رہے کہ PhD آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے ایک وفد نے حال ہی میں UT لیفٹیننٹ گورنر سے ملاقات کی تھی۔ آج ہمارے نمائندے فردوس الہی کے ساتھ بات کرتے ہوئے PhD آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے چیئرمین مشتاق احمد چائے نے کچھ اس طرح تبادلہ خیال کیا۔ یہ بیسیکلی یہاں کا انڈین بینک جو ہے ان کے آلریڈی ادھر ہے، ان کے GM صاحب آ رہے ہیں ان کے باقی ضلع سے ٹو فیسیلیٹیٹ دا پیپل بائی گیونگ دا فائنانسز آن اے لوور ریٹس۔ اس کے لیے ایز PhD کے ساتھ ان کی ہماری میٹنگ چل رہی ہے تاکہ یہاں جموں کشمیر بینک جاتے باقی بینکس بھی ہیں شاید یہ کچھ ایز آؤٹ کر رہے ہیں۔
तो हम उनको मुबारकबाद दे रहे हैं। तो क्या फैसिलिटीज़ वो प्रोवाइड करेंगे यहाँ? अभी हमने कोई बात नहीं उनके साथ की, आज अभी मीटिंग हो जाएगी फिर मैं आपको बता पाऊँगा। सर ये बताइए, आप कल मुलाकात हुए थे एलजी साहब से, जी, तो क्या उस दौरान मीटिंग में तय पाया गया? बहुत अच्छी मीटिंग रही हमारी, 55 मिनट की मीटिंग उनके साथ रही। वो बहुत ही एकदम समझते हैं बड़ा, तो जो भी हमने उनको मुबारकबाद दी थी, जैसा कि फिर 4G के ऊपर, जैसा कि बाकी चीज़ों के ऊपर जो जो अच्छे हुए और जो जो हमारी प्रॉब्लम्स थी वो भी हमने बता दी थी। तो वो सारे सॉर्ट आउट वो मसले हुए जो होटलियर्स को दरपेश थे? जी, जैसा कि हमारा गुलमर्ग का मसला था, हमने लीजेस के बारे में बात की, उन्होंने कहा कि हम इसको कंसिडर करेंगे और आपको डिस्टर्ब नहीं करेंगे, और बहुत ही अच्छे हिसाब से उन्होंने सुना और हर चीज़ का उसने कहा हम हल करके दे देंगे, आपको कोई परेशानी नहीं हो जाएगी। गुलमर्ग को हमें ज़बरदस्त रिज़ॉर्ट बनाना है और बल्कि सारे टूरिज़म को, कश्मीर को हमें बहुत ज़बरदस्त हिसाब से चलाना है। बिजली की बात उन्होंने की, पहलगाम में हमें पहले बहुत परेशानी होती थी, 16 घंटे इस वक्त दे रहे हैं, उन्होंने कहा 24 घंटे हम आपको बिजली उधर दे देंगे। और हमने उनको कहा कि हमारी प्रॉब्लम्स है, कुछ होटल्स ठीक करने हैं विदाउट कोई कंस्ट्रक्शन के इंटीरियर, तो उन्होंने वादा किया कि वो आप कर लीजिए, उसमें कोई हर्ज नहीं है। तो बहुत ही शानदार मीटिंग रही। और फिर PhD के बहुत सारे ट्रांसपोर्ट के, बाकी जो रोड के मसले, सारे मसले उसके साथ हर चीज़ में उन्होंने बिल्कुल विश्वासन दे दिया कि हम हर एक काम करेंगे। यहाँ के होटलियर्स को काफ़ी ज़्यादा ग्रीवेंसेस थी, लाइक वो बता रहे थे कि यहाँ पर लीज उनसे छीना जा रहा है, तो क्या वो भी सॉर्ट आउट सारा? वो सारा सॉर्ट आउट हो गया, कल उसने मेरे साथ क्लियर कर दिया। सिर्फ अगर किसी को इंक्रोचमेंट है वो हम वापस करना है, हमने कहा ठीक है, जहाँ तक लीज का मसला है तो वो हम रिन्यू करेंगे, और जहाँ जो भी पॉलिसी बनाएंगे तो हम उस वक्त आप लोगों को उसमें साथ लगा रखेंगे। सर, एज mentor of this PhD, you want to convey any message to the government or LG साहब? मैं जो कल हमने जनाब ऑनरेबल LG साहब से बात हो गई है, जो उससे विश्वासन दे दिया है, तो हमें पूरी उम्मीद है, उसने कहा शॉर्टेस्ट पीरियड में हम आपको ये सारे काम कर देंगे। तो मैं बहुत ही सेटिस्फाइड हूँ कि जो भी गुलमर्ग का मसला था, रोशनी का मसला था, और जितने भी टूरिज़म के मसले थे, या बाकी जो भी हमने मेमोरेंडम दे दिया, उस सब पर उसने नज़र दे दी। उसने कहा ये सारे मसले हल हो जाएंगे। आज श्रीनगर जम्मू कौमी शहरा पर उस वक्त ट्रैफिक को रोकना पड़ा जब अचानक से रामबन के मुकाम पर पसियां गिर आना शुरू हो गई। बीकन और ट्रैफिक पुलिस फौरन ही जाए मुकाम पर पहुंच गई और सड़क से मलबा उठाने का काम फौरन ही शुरू कर दिया, और बाद में ट्रैफिक को आकर बहाल कर दिया गया। आज महकमे ट्रैफिक ने श्रीनगर से जम्मू जाने की इजाज़त दी थी। महकमे ट्रैफिक ने कौमी शहरा पर सफ़र करने वाले मुसाफिरों से अपील की है कि सफ़र करने से पहले वो ट्रैफिक कंट्रोल रूम से ज़रूर रब्ता कायम करें। तो नाजरीन, ये थी आज के खबरों की तफसील। दीजिए अपने मेज़बान हया जावेद को इजाज़त। अल्लाह निगहबान।